नमस्कार और साक्षी न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती अपना पाकिस्तान राग अलापना कभी नहीं छोड़ते। जम्मू कश्मीर में बदले माहौल में तेज तरक्की हो रही है, लेकिन इन दोनों नेताओं को लगता है कि हालात बहुत ख़राब हैं। शायद इनके लिए हालात इसलिए ख़राब हों क्योंकि अब वहाँ भ्रष्टाचार की कोई जगह नहीं रह गई है। इन नेताओं के लिए हालात शायद इसलिए ख़राब हो रहे होंगे कि अब राजनीति और प्रशासन में परिवारवाद और भाई भतीजावाद की कोई जगह नहीं रह गई है। जम्मू कश्मीर में दशकों तक राज करने और इस पूरे क्षेत्र को विकास से दूर रखने वाले यह नेता अपने खराब हालात को केंद्र शासित प्रदेश के हालात से जोड़कर देखते हैं, इसीलिए इन्हें सब कुछ खराब ही खराब दिखता है। बहरहाल बात पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती के ताज़ा बयान की करें तो उन्होंने मोदी सरकार पर बरसते हुए कहा है कि आज देश में जो माहौल बना दिया गया है वैसा कभी नहीं था। उन्होंने कहा कि इन लोगों ने नारा दिया था कि घर में घुसकर मारेंगे। महबूबा ने कहा कि पाकिस्तानियों का तो पता नहीं, लेकिन कश्मीरियों को जरूर घर में घुसकर मारा जा रहा है। यही नहीं, महबूबा ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि वह एक समिति द्वारा सिफारिश की गई संख्या से कहीं अधिक श्रद्धालुओं को दर्शन की अनुमति देकर अमरनाथ यात्रा को राजनीतिक मुद्दा बना रही है। मेरे ख्याल में मैंने तो अपनी जिंदगी में ऐसे हालात कभी नहीं देखे, पर मुझे नहीं लगता है कि जो हमसे भी बड़े होंगे उन्होंने भी कभी 1947 से लेके आज तक जो ऐसे हालात कभी देखे होंगे। बहुत मुश्किलात में है, खासकर 2019 के बाद जो यहाँ एक जुल्म का तांडव शुरू हो गया है, वो रुकने को रुकता नहीं है। किसी न किसी तरीके से जम्मू कश्मीर के लोगों के ऊपर जो है कोई ना कोई जुल्म किसी न किसी शक्ल में रोज होता रहता है। ऐसा लगता है कि जब पुलवामा में जो हुआ था, मुझे नहीं मालूम क्या हुआ था, पर हमारे कई जो नौजवान जो है उसमें शहीद हो गए थे। उसके बाद एक डायलॉग चला था, बहुत ही सस्ते किस्म का डायलॉग किया था कि हम घर में घुस के मारेंगे। मुझे नहीं मालूम वहां बालाकोट में किसी को उन्होंने घुस के मारा ना मारा, पर जम्मू कश्मीर में 2019 से लेके आज तक हम लोगों के साथ सिर्फ वही हो रहा है। हमारे घरों के अंदर आके हमें एजेंसीज के जरिए, चाहे वो एनआईए हो, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो दूसरी एजेंसीज हो, हमारे लोगों को परेशान किया जाता है। हमारे लोगों का घर से निकलना महाल हो गया है, मुसीबत हो गई है। जो यात्रा होती थी ये हमारे लिए खुशी का पैगाम होता था। मुझे मालूम है, हम छोटे बच्चे थे तो हम इंतजार करते थे कि यात्रा कब होगी ताकि हम पहलगाम जाएं और वहां देखें ये जो आते हैं साधु संत, उनको देखें। वो जो रात को आग जलाते हैं उसके इर्द गिर्द बैठते हैं, दिन को क्या करते हैं। मगर आज उसी यात्रा को इन्होंने हमारे लिए वबाली जान बन गया है। ये यात्रा हिंदू मुस्लिम भाईचारे का एक बहुत बड़ी निशानी होती थी। ये हमारी जो इकोनॉमी है उसमें भी जो गरीब लोग हैं जो वहां मजदूरी करते हैं उनके लिए भी मददगार साबित होती थी। मगर आज जिस तरह से बीजेपी ने इसको यात्रा से कम बल्कि एक सियासी हथकंडा, एक पॉलिटिकल जो है इशू बनाया हुआ है कि जैसे जम्मू कश्मीर को फतह करना है, इसलिए आगे नहीं देखो पीछे नहीं देखो। जो अभी हाल ही में अनंतनाग में मुझे मालूम है एक छोटा बच्चा, नवजात बच्चा मर गया क्योंकि गाड़ी को पास ही नहीं होने दिया। जब तक उसकी माँ अस्पताल पहुंची वो मर गया था। वो बच्चा जो है अस्पताल से निकलते ही मर गया। इसी तरह से बहुत मुसीबत है, खासकर साउथ के जो लोग हैं उनके लिए वबाली जान बन गए। उन्हीं के लिए नहीं बल्कि हमारे जो यात्री हैं उनके लिए भी उन्होंने वबाली जान बनाया, क्योंकि जो वहां माहौलियात है वो इजाजत नहीं देता है कि वहां दिन को 5000 से ज्यादा लोग जाने चाहिए। एक कुदरती माहौल क्या होता है, इन्होंने हजारों की तादाद में वहां लोग भेज दिए। नतीजा ये हो गया कि जब क्लाउड बर्स्ट हो गया, अभी तक मालूम नहीं हमें, क्योंकि ये बता नहीं रहे हैं सच्ची बात। ये सिर्फ 15-16 लोगों की बात कर रहे हैं, मगर जितने लोग गायब हैं, जिस तरह मोटरसाइकिल वहां से निकलते हैं, जिस तरह घोड़ों की लाशें निकलती हैं, खच्चरों की लाशें निकलती हैं, और जितने लोग गायब हैं उससे लगता है कि नुकसान जानी बहुत ज्यादा हुआ है जितना ये बताते हैं। पर क्यों? इनकी हठधर्मी की वजह से। इनको जैसे जम्मू कश्मीर में हमारे यात्रियों को नहीं आना था, हमारे मेहमानों को नहीं आना था, बल्कि जम्मू कश्मीर में कोई चढ़ाई करनी थी। 7 लाख आएंगे, 8 लाख आएंगे, 2 महीने चलेगी यात्रा। जबकि इनके पास एक रिपोर्ट है, एक कमेटी बनी थी जब पहले भी यात्रा में इसी तरह एक हसानिया हो गया था। एक रिपोर्ट बनी थी कि यात्रा में
ماحولیات کو نظر رکھتے ہوئے 6000 سے 5000 سے لوگ دن کو نہیں جانے چاہیے، 1 لاکھ سے زیادہ لوگ نہیں جانے چاہیے اور ایک ہی مہینہ یاترا ہونی چاہیے۔ مگر یہاں جہاں آپ گاؤں گلیشیر کو دیکھیے، وہاں 300 400 500 لوگ دن کو جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ اجازت نہیں ہے، کیونکہ وہاں بھی ماحولیات کو خطرہ ہے۔ مگر یہاں چونکہ جموں کشمیر ہے، یہ ان کو لگتا ہے یہ ہمارا نہیں، یہ شہر پڑوسی کا کوئی کسی کا یہ یہاں پر علاقہ ہے، یہ ہمیں اس ملک کے ساتھ جو ہم نے برابری کی لیول پہ ایک الحاق کیا تھا، یہ مانتے نہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں ہم کسی اور کا یہاں حصہ ہے، کسی اور کا ایریا ہے، اور اس لیے وہی سلوک کرتے ہیں، وہی گھر میں گھس کے ماریں گے، وہی سلوک جموں کشمیر کے ساتھ پچھلے 3 سال سے ہو رہا ہے۔ مگر اس کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے، ہم بالکل خاموش ہو جائیں گے، کچھ بھی نہیں کریں گے، بولیں گے اب جو ہو گیا سو ہو گیا، ایسے نہیں چلے گا۔ کیونکہ اگر ہم نے یہ سوچا کہ ہمارے ساتھ جو ہو گیا سو ہو گیا، خدا ناخواستہ ہمارا وجود مٹ جائے گا۔ ابھی ہماری زمینیں جا رہی ہیں، کچھ آرمی کو، کچھ انڈسٹری کے نام پہ، کچھ کسی اور کے نام پہ، اس کے بعد ہماری نوکریاں جا رہی ہیں، پتہ نہیں کہاں سے لوگوں کو لا کے یہاں نوکریاں دے رہے ہیں۔ اب ہمارے پاس کیا بچا ہے؟ اپنا آپ ہی بچا ہے، اپنی شناخت بچی ہے، کوئی ہے، کوئی داڑھی رکھتا ہے، کوئی ٹوپی لگاتا ہے، کوئی لڑکی جو ہے حجاب کرتی ہیں، ہماری زبان ہے۔ تو اگر ہم نے اس کا مقابلہ نہیں کیا تو ہمارا یہ وجود بھی مٹ جائے گا، اور ایک وقت آئے گا تو بولیں گے وہ جو کشمیری ہوتا تھا۔ کشمیری کا مطلب صرف کشمیری بولنے والا نہیں ہے، اس میں گجر بھی ہے، پہاڑی بھی ہے، جموں کا ڈوگرا بھی ہے، ہمارا سردار بھائی بھی ہے۔ ہمارے دلوں میں ہمارے شہید ہیں، انہوں نے وہاں ہمیں جا کے پھول برسانے نہیں دیے، مگر ہم اس کے باوجود بھی ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمیں تانا شاہی، ان کو اس وقت کی بادشاہت سے نجات دلائی۔ مگر ہم نے ایک جمہوری ہندوستان کے ملک کے ساتھ برابری کے رشتے سے، دوسری ریاستوں کی طرح نہیں، ہم ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہیں، ہم نے مسلمان ہونے کے باوجود پاکستان کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا، ہندوستان کی جمہوریت سے ہاتھ ملایا، یہاں کے سیکولرزم سے ہاتھ ملایا، تبھی ہم وہاں کا اس ملک کا جھنڈا ہم نے اس وقت قبول کیا، اور اس کے ساتھ اپنا جھنڈا ملایا، اور دونوں جھنڈوں کو ہم سلام کرتے رہے۔ مگر آج یہ گھر میں گھس کے ہمارے گھروں میں جھنڈے لگاتے ہیں۔ ارے جھنڈا لگانے کوئی یہ گھس کے مارنے والی کیا بات ہے؟ کوئی یہ تو ہر جھنڈے کی، ہر ملک کے جھنڈے کی جو ہے ایک عزت ہوتی ہے، سب لوگ عزت کرتے ہیں جھنڈے کی، مگر ایک گھر میں گھس کے جھنڈا لگانے سے یہ کیا تماشا ہے؟ یہ تو خود اس جھنڈے کی عزت نہیں کرتے، خود کہتے ہیں ہمیں بھگوا جھنڈا چاہیے، ہمیں ترنگا نہیں چاہیے، اور ہمیں یہاں آ کے سبق سکھاتے ہیں۔ دوسری اور نیشنل کانفرنس کے ادھیکش فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ کشمیر میں آتنکواد تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک کہ سرکار گھاٹی میں لوگوں کا دل نہیں جیت لیتی اور پاکستان سے بات کر کے سمادھان نہیں ڈھونڈ لیتی۔ منگلوار کو شری نگر میں آتنکوادیوں دوارا ایک پولیس ادھیکاری کی ہتیا کی نندا کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب تک کشمیر مدعے کا سمادھان نہیں ہو جاتا تب تک لوگ مرتے رہیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس بیچارے پہ پہلے ہی ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا کہ 2000 میرے خیال سے 2020 میں اس کا بیٹا مارا گیا تھا، وہ ملٹری نے مارا تھا، اور آج افسوس اس بات کا ہے اس کو ملٹری سے مار ڈالا ہے۔ اسے یہاں سمجھ نہیں آتی ہے مارنے والا کون ہے اور بچانے والا کون ہے، یہ حیرانی ہے۔ مگر ہم سب اس جماعت کے جو بھی ہیں، ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو اپنی رحمتوں میں جو ہے جگہ دے، اور اللہ تعالیٰ اس کے جو باقی بچے ہوئے ہیں گھر میں جو ہیں ان کو حفاظت میں رکھے اور وہ یہ صدمہ برداشت کر سکیں۔ ساتھ ساتھ حکومت سے بھی یہ کہوں گا کہ مہربانی کر کے اس کا معاوضہ اتنا اچھا ہونا چاہیے جو گھر بچ سکے، کمپنسیشن اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ اس کا جو گھر ہے وہ عزت سے چل سکے۔ اور یہ بھی کہوں گا کہ یہ کاروان جو ہے ملیٹنسی کا یہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ یہ بار بار بیان دیتے ہیں ان کے منسٹر اور یہ کہ یہ ختم ہو گیا۔ میں ان سے کہتا ہوں یہ ختم نہیں ہوگا
जब तक आप कश्मीर के लोगों के दिलों को जीतने की कोशिश नहीं करेंगे और हमारे पड़ोसी मुल्क से बातचीत करने के बाद इसका हल नहीं ढूंढेंगे। जब तक वो हल नहीं ढूंढा जाएगा हम लोग इसमें पिसते जाएंगे, मरते जाएंगे और कोई तवज्जो नहीं दी जाएगी। अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।